दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है बुर्ज खलीफा की बुलंदी, उसका वज़न, इसकी तामीराती मुश्किलात और इसके रिकॉर्ड के बारे में। दोस्तों वैसे तो हर कोई इसके बारे में जानता है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपके इल्म में मज़ीद इजाफ़ा करने जा रहा हूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हो सके तो इसे शेयर भी करें। तो चलें दोस्तों, शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों आप में से शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो फ्रांस के एफिल टावर से वाकिफ ना हो। एफिल टावर लोहे से बने एक ऐसे मीनार का नाम है जो फ्रांस के शहर पेरिस में दरियाए सीन के किनारे वाक़ है। दोस्तों इस टावर का नाम इसे डिज़ाइन करने वाले गिस्ताफ ईफल के नाम पर रखा गया है। पेरिस का ये सबसे ऊंचा टावर दुनिया में सबसे ज़्यादा पहचानी जाने वाली यादगार है। अब बात करते हैं इसकी बुलंदी के बारे में। तो दोस्तों इसकी बुलंदी 324 मीटर है। इसे 1899 ईस्वी में मुकम्मल किया गया। जब से ये बना है इसे 200 मिलियन लोग विजिट कर चुके हैं। इस 324 मीटर ऊंचे टावर का वजन तकरीबन 7300 टन है। दोस्तों ये तो रहा एफल टावर। अब हम दुनिया की अब तक की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा के बारे में बात करते हैं। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि बुर्ज खलीफा की बुलंदी 829 मीटर है। हैरत अंगेज तौर पर यह फ्रांस के एफल टावर से 3 गुना ऊंची है। दुबई में वाक़ ये इमारत दुनिया का एक अजीम शाहकार है। बुर्ज खलीफा को दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कहा जाता है, हत्ता कि ये इमारत अंपायर स्टेट बिल्डिंग से 2 गुना ऊंची है। दुबई की पहचान बनने वाली इस इमारत को 4 जनवरी 2010 में आवाम के लिए खोला गया था और आज तकरीबन 13 साल गुजरने के बावजूद भी ये इमारत लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। सबकी तवज्जो का मरकज़ बनने वाली ये इमारत पुरताइश अरमानी होटल, रिहायशी यूनिट्स और रेस्टोरेंट्स पर मुश्तमिल है, जिसकी 148वीं मंजिल से पूरे दुबई का नज़ारा भी किया जा सकता है। याद रखिए दोस्तों, इस अजीम शाहकार की कुल मंजिलें 160 हैं। दुबई में मौजूद आसमान को छूती दुनिया की सबसे बुलंद इमारत बुर्ज खलीफा इंजीनियरिंग का एक अजीम शाहकार है। इस इमारत के डिज़ाइन और तामीरात में बहुत सी मुश्किलात आईं, लेकिन इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले माहिरीन ने हर मुश्किल का डट कर मुकाबला किया। उनकी दिन रात की मेहनत के बाद यह शाहकार अपनी असल हालत में नज़र आता है। दोस्तों इसकी बुलंदी 2716 फीट है और यही ऊंचाई इसे दुनिया की सबसे अनोखी और बुलंद इमारत बनाती है। दोस्तों इसकी तामीर पर 1.5 बिलियन डॉलर लागत आई। इस इमारत की वजह शोहरत सिर्फ इस पर आने वाली लागत और ऊंचाई ही नहीं, बल्कि इसे इंजीनियरिंग की दुनिया का एक ऐसा कारनामा माना जाता है जो आज से पहले दुनिया ने कभी नहीं देखा। दोस्तों बुर्ज खलीफा की तामीर के दौरान माहिरीन को जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उनमें से चंद एक से हम आपको वाकिफ कराते हैं। उनमें सबसे बड़ा और अहम मसला इसकी तामीर वक्त पर मुकम्मल होना था। अगर इसकी तामीर वक्त पर मुकम्मल ना होती तो इस पर लगने वाला सरमाया इतना बढ़ जाता कि शायद फिर इसकी तामीर मुमकिन ना रहती। दोस्तों इस अजीम शाहकार की तामीर के लिए इंजीनियर को 6 साल का अरसा दिया गया, जिसमें उन्होंने इस इमारत को काबिल इस्तेमाल बनाना था। 6 साल में से 3 साल सिर्फ इसके डिज़ाइन को हतमी शक्ल देने में लग गए। माहिरीन ने जब इस मसले पर गौर किया तो उन्हें अंदाज़ा हुआ कि अगर 3 साल में डिज़ाइन मुकम्मल करने के बाद तामीर का आगाज़ किया गया तो बाकी के 3 सालों में इमारत की तामीर करना मुमकिन ना होगा। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि वो डिज़ाइन तैयार करने से पहले ही इसका तामीराती काम शुरू कर देंगे। तो फिर क्या था, तामीराती साइट पर खुदाई शुरू कर दी गई और इसके साथ ही डिज़ाइन का काम भी चलता रहा। मसला नंबर 2। दोस्तों जब बुर्ज खलीफा की बुनियाद रखने का वक्त आया तो इंजीनियर्स के सामने एक और मसला आन खड़ा हुआ। अमूमन बड़ी बड़ी इमारतों की बुनियादें ज़मीन में मौजूद पत्थरों पर रखी जाती हैं, लेकिन बुर्ज खलीफा के साथ एक मसला था कि जहां इसकी बुनियाद रखी जा रही थी वो रेतली ज़मीन थी और ज़मीन के अंदर कमज़ोर पत्थर मौजूद थे। कंप्यूटर ग्राफिक्स और साइंटिफिक डिज़ाइंस की मदद से इस मसले से भी निजात हासिल कर ली गई और इसकी बुनियाद
50 میٹر زمین کے اندر دھسی ہوئی سٹیل پائلز پر رکھی گئی۔ برج خلیفہ کا وزن آج بھی انہی یکساں سٹیل پائلز پر تقسیم ہوا ہے۔ برج خلیفہ کا ڈیزائن ایک امریکی کمپنی کے ذمہ لگایا گیا۔ یہ کمپنی دنیا میں پہلے بھی موجود عمارتوں کے کامیاب ڈیزائن تیار کر چکی تھی، لیکن برج خلیفہ کا ڈیزائن اس کمپنی کے لیے ایک چیلنج تھا۔ وہ اس لیے کہ ان کو ایک ایسی عمارت کا ڈیزائن تیار کرنا تھا جو لاکھوں ٹن کنکریٹ اور لوہے کا وزن اٹھانے کے ساتھ ساتھ 160 منزلہ بھی تھی۔ اس کی ہر منزل پر سورج کی روشنی پہنچانا بھی ایک چیلنج تھا۔ اس مسئلے کے حل کے لیے اس کا ڈیزائن بٹرس کے تحت تیار کیا گیا، جو دنیا میں سب سے پہلی مرتبہ متعارف کروایا گیا۔ برج خلیفہ کی تعمیر کامیابی کے ساتھ جاری تھی اور ماہرین ایک کے بعد ایک منزل تیار کرتے جا رہے تھے، لیکن ایک خاص اونچائی پر پہنچنے کے بعد انجینئرز کو ایک عجیب و غریب مشکل نے آن گھیرا۔ تعمیر میں استعمال ہونے والا کنکریٹ برج خلیفہ کی بیس پر تیار ہوتا تھا، لیکن اونچائی زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ اوپر پہنچتے ہی سوکھ جاتا تھا۔ اس مسئلے کا حل بھی آخرکار اس صورت میں نکالا گیا کہ کنکریٹ سکشن پمپ کے ذریعے کنکریٹ کو اوپر مطلوبہ مقام تک پہنچایا جائے۔ اس کام کو سر انجام دینے کے لیے دنیا سے طاقتور ترین سکشن پمپ منگوائے گئے اور بڑے بڑے پائپوں کے ذریعے کنکریٹ کو مطلوبہ مقام تک پہنچایا گیا۔ برج خلیفہ میں استعمال ہونے والے کنکریٹ کا وزن 1,00,000 ہاتھیوں کے وزن کے برابر بنتا ہے۔ برج خلیفہ کی تعمیر کے دوران ماہرین کو جو سب سے بڑا مسئلہ پیش آیا وہ تھا بلڈنگ کے گلاس پینلز۔ عمارت کا 160 منزلہ گرے سٹرکچر تیار ہو چکا تھا، لیکن اس پر گلاس پینلز نظر نہ آ رہے تھے، اور یہی سب سے بڑا اور اہم مسئلہ بھی تھا۔ برج خلیفہ پر 24,000 گلاس پینل نصب ہونا تھے، لیکن جب اس پر گلاس پینل لگانے کا کام شروع کیا گیا تو دبئی کی شدید گرمی اور غیر معمولی اونچائی کی وجہ سے بلڈنگ کا اندرونی درجہ حرارت 100 ڈگری سینٹی گریڈ کے قریب پہنچ جاتا۔ اس صورتحال میں کسی بھی انسان کا عمارت کے اندر داخل ہونا ناگزیر تھا۔ اگر اس قسم کا شیشہ استعمال کیا جاتا تو برج خلیفہ کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے 10 گنا زیادہ بجلی استعمال ہوتی۔ 1 سال سے زیادہ عرصہ اسی مسئلے کا حل تلاش کرنے میں گزر گیا۔ ماہرین نے بہت کوششوں کے بعد اس مسئلے کا حل اس صورت میں نکالا کہ ایک ایسا شیشہ تیار کیا جائے جس سے سورج کی شعاعیں ٹکرا کر ریفلیکٹ ہو جائیں اور عمارت کا اندر کا درجہ حرارت نارمل رہے۔ یہ طریقہ سب کو پسند تو آیا، لیکن یہ بہت مہنگا تھا۔ اس طرح کے ایک گلاس پینل کی قیمت اس وقت $2,000 تھی اور 24,000 گلاس پینل نصب ہونا تھے۔ اس کام کو سر انجام دینے کے لیے ایک خصوصی فیکٹری بنائی گئی جس میں صرف یہی گلاس پینل تیار کیے گئے اور بعد میں انہیں پھر نصب کر دیا گیا۔ تو چلیں دوستو، اب میں آپ کو برج خلیفہ کے بارے میں چند انٹرسٹنگ فیکٹس بتاتا ہوں۔ تو فیکٹ نمبر 1، اس کی تعمیر میں 12,000 ورکرز اکٹھے کام کرتے تھے۔ فیکٹ نمبر 2، برج خلیفہ میں استعمال ہونے والے گلاس پینلز کا وزن 35 A380 جہازوں کے وزن کے برابر بنتا ہے۔ فیکٹ نمبر 3، بالی ووڈ کی مقبول ترین فلمیں جن میں مشن امپاسبل سمیت دیگر فلمیں بھی شامل ہیں، ان فلموں کے کچھ حصوں کی شوٹنگ برج خلیفہ میں کی گئی ہے۔ فیکٹ نمبر 4، معروف بالی ووڈ اداکار ٹام کروز نے بھی اس عمارت میں سٹنٹس کیے تھے۔ فیکٹ نمبر 5، برج خلیفہ میں لگے ایلی ویٹر کی رفتار 10 میٹر پر سیکنڈ ہے، جو دنیا میں سب سے تیز ترین لفٹ ہے۔